अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड भी मौजूद अगर मैं खुश आमदीद। मैच फंस गया है जनाब, और वतन वापसी पर ही इस्टेब्लिशमेंट में पंजाबी के अंदर ना कम चुक कर रखता है। बिल्कुल ऐसे ही मंजर इस वक्त नजर आ रहा है, जिसके बाद दो अहम तरीन इदारे ना सिर्फ एक दूसरे के आमने सामने आ गए हैं, और अब इस वक्त मौजूदा सूरत हाल में महसूस ऐसे हो रहा है जैसे इस्टेब्लिशमेंट ने सरेंडर करने से इनकार कर दिया है, और इसके जवाब में उन्हें 24 घंटे का वक्त भी मिला है ताकि वो इस ड्यूरेशन के अंदर अंदर अपने मौकफ पर नजरसानी करे। वरना ये जो वरना है ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक है, और अहम सवाल भी है कि जनाब ये वरना तक की नौबत आई क्यों? ये दो अहम तरीन इदारे एक दूसरे के सामने आमने आकर क्यों खड़े हो गए हैं, और क्या इस तनाव की वजह पाकिस्तान में मचने वाला सियासी हिजान है जो इस वक्त दायरे से बाहर निकलकर पूरे के पूरे मुल्क माशरे को अपनी लपेट में लेता हुआ नजर आ रहा है? सवाल यह भी है कि एस्टैब्लिशमेंट ने वतन वापसी के बाद वो कौन सा कम है जरा चुक कर रखता है, और सवाल यह भी है कि वो कौन से दो आईनी इदारे हैं जो इस वक्त एक दूसरे को आमने सामने आ रहे हैं, और किसने किसको 24 घंटे का वक्त दिया। सूरत हाल जरा गंभीर इस वजह से है कि यह पहली मर्तबा है कि किसी भी निगरान हुकूमत ने, जिसके बारे में यह तासुर आम है कि वो एक इस्टेब्लिशमेंट की प्रॉक्सी है, उसने इलेक्शन कमीशन के अहकामात मानने से इनकार कर दिया है। हालांकि इस वक्त वो एग्जेक्टिवली यानी इंतजामी तौर पर इलेक्शन शेड्यूल की अनाउंसमेंट के बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ताबे आ गई है। तो अर्जी है जनाब कि इस्टेब्लिशमेंट की इसी नुमाइंदा हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अहकामात को मानने से इनकार करते हुए खुद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को मशवरा दे दिया है कि जनाब आप अपने फैसलों पर नजरसानी करें। कैसा है? नहीं लुत्फ आया कि नहीं? मामला क्या? मामला यह है कि इस्टेब्लिशमेंट के दो चहीते अफसर हैं, एक है आईजी जो है इस्लामाबाद और दूसरा है डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद। ये जो दो अफसर हैं इनके बारे में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान गुज़िश्ता 3 माह से चीखें मार रही हैं कि जनाबे का वाला ये जो है आईजी इस्लामाबाद अकबर नासर खान और डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद इरफान नवाज मेमन, इनको ओहदों से हटा दिया जाए, क्योंकि इनके ऊपर बहुत ज्यादा इल्जामात हैं और ये लोगों को अपॉइंट प्रीवियस गवर्नमेंट ने किया था। लिहाजा इम्पार्शियलिटी का तकाजा यह है कि इन दोनों अफसरों को हटा दिया जाए, उनकी जगह पर किसी न्यूट्रल अफसर को यहां पर मुकर्रर किया जाए। इलेक्शन कमीशन के पै दर पे अहकामात के बावजूद ये अफसर अपनी जगह पर मौजूद है। 25 दिसंबर को यानी गुजरे हुए कल ये खबर सामने आ रही थी कि जनाब ये जो अफसरान हैं इनको अगर हटाया नहीं गया तो उसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान तौहीने इलेक्शन कमीशन की कार्रवाई करने जा रही है आज। और ना सिर्फ इन दो अफसरों बल्कि निगरान हुकूमत की तरफ से शहबाज शरीफ दौर में जो उनके वजीर ममलिकत थे जनाब आहद चीमा साहब, उनको इस दौरे हुकूमत में मुशीर के ओहदे पर फाइज किया गया था। उनके बारे में भी इलेक्शन कमीशन का यह ऑर्डर था कि इनको इनके ओहदे से हटाया जाए, बरतरफ किया जाए। लेकिन अभी तक ये जो है आहद चीमा साहब ये भी अपने ओहदे पर मौजूद हैं, और जनाब अनवारुल्लाह काकड़ साहब इन तीनों तोहफों को अपने सीने से लगा के बैठे हैं। इनमें से 2 तोहफे इलेक्शन कमीशन के हैं, एस्टैब्लिशमेंट के हैं, यानी ये जो आईजी इस्लामाबाद हैं और डिप्टी कमिश्नर हैं, जबकि एक तोहफा जो है वो शहबाज शरीफ साहब का है। और अनवारुल्लाह काकड़ साहब के लिए ये मजबूरी बन गई है कि ना वो इस्टेब्लिशमेंट के तोहफों को वापस लेने के लिए कोई हुक्म सादर कर सकते हैं और ना ही शहबाज शरीफ की तरफ से मिलने वाले तोहफे को वापस करने का उनके में कुछ सख्त है। लिहाजा इस सारी सिचुएशन ने एक नया रंग इख्तियार कर लिया है। होता यह है कि कल जो है जो सेक्रेटरी इस्टेब्लिशमेंट हैं उनके हवाले से ये खबर आती है कि उन दो अफसरों को यानी आईजी इस्लामाबाद और डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद इनको इनके ओहदों से हटाने के लिए समरी तैयार कर ली गई है, समरी मूव कर दी गई है, समरी मंजूर हो गई है और इन दोनों अफसरों को हटा दिया जाता है। सारा दिन इसके ऊपर लोग तालियां बजाते हैं कि जनाब आखिरकार इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपने जो फैसला है उसके ऊपर अमल दरामद करा दिया। लेकिन होता है इसके बिल्कुल बरक्स है। शाम के टाइम अचानक मुख्तलिफ ट्वीट्स आते हैं हसन अयूब खान और दीगर लोगों की तरफ से, और ये बात बताई जाती है कि जनाब मुर्तज़ा सुलंगी साहब ने कहा है, जो इस वक्त निगरान वज़ीर इत्तलात व नशरियात हैं, उनका ये मानना है, उनकी तरफ से पैगाम है कि भाई रुको जरा, सब्र करो, अभी ये दोनों अफसर अपने उद्दे पर मौजूद हैं, सुबह तक का इंतजार कर लें, सुबह तक कट्टा कट्टी निकल के सामने आ जाएगा, आपको पता चल जाएगा कि कौन सा अफसर रहेगा, कौन सा अफसर जो है वो फारग हो जाएगा, क्योंकि इलेक्शन कमीशन जो है वो तौहीन अदालत की कार्रवाई करने जा रहा है। होता यह है कि सुबह जब इस मामले का आगाज होता है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के रूबरू कार्रवाई शुरू होती है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सरबराही में 4 रुकनी
जो बेंच है वो तौहीन इलेक्शन कमीशन की कार्रवाई को इनिशिएट करने जाता है, तो उस वक्त सेक्रेटरी इस्टेब्लिशमेंट जो हैं वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के रूबरू पेश होते हैं और वो इलेक्शन कमीशन को बताते हैं कि आईजी जो हैं अकबर नासिर खान साहब और डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद इरफान नवाज मेमन, वो ये कहते हैं कि ये जो दोनों अफसरान हैं ये बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल हैं। फिर वो ये कहते हैं कि वजारत दाखिला इंटेलिजेंस ब्यूरो की जानिब से दहशत गर्दी के वाक़यात की रिपोर्ट जारी की है। इस्लामाबाद में अमन व अमान के हवाले से भी ये रिपोर्ट है, ये मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। और ये बताते हैं कि जनाब अगर आपको इस्लामाबाद में अमन व अमान को बरकरार रखना है, कैपिटल सिटी के अंदर अमन व अमान को बरकरार रखना है, तो वो जो कंटिन्यूशन ऑफ द प्रीवियस पॉलिसीज ऑफ द प्रीवियस गवर्नमेंट है उसको आपको मेंटेन रखने की जरूरत है, ताकि ये जो इस वक्त के जो ऑपरेशंस हैं ये जारी रह सकें। और उसके लिए ज़रूरी है कि मौजूदा आईजी यानी अकबर नासिर खान और डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद इरफान नवाज मेमन साहब अपने ओहदों पर मौजूद रहें। उसके बाद वो ये कहते हैं कि वज़ीर आज़म साहब ने आपके अहकामात पर अमल दरामद करते हुए इन लोगों की मंजूरी दी थी, लेकिन वजारत दाखिला ये कहती है कि इलेक्शन कमीशन इन अफसरान के हवाले से अपने फैसले पर जो है वो नजर सानी करें। यानी वो हुकूमत, एक सेक्रेटरी लेवल का बंदा, सेक्रेटरी इस्टेब्लिशमेंट ये कह रहा है, वो इतना ताकतवर हो गया है कि वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को डिक्टेट कर रहा है कि जनाब आप अपने फैसले पर नजर सानी करें, हमने इन दोनों अफसरों को नहीं छोड़ना। भाई तुम होते कौन? इसका मतलब ये है कि उस बेचारे को सामने रखकर उसके कंधे पर जो बंदूक है वो किसी और ने रखी हुई है, वो चला कोई और है, वो बेचारे की तो जुबान है, अल्फाज किसी और ने उसके मुंह में डाले जो वो अदा कर रहा है, उस बेचारे की तो मजबूरी है। अब मसला ये है कि ये दोनों जो हैं ये इस्टेब्लिशमेंट के बहुत ही ज्यादा करीब समझे जाते हैं और इन लोगों का जो मानना है वो ये है कि हमारे बगैर इस्लामाबाद की हद तक जो सिचुएशन है उसको कंट्रोल नहीं किया जा सकता। इस सारी सिचुएशन पर इलेक्शन कमीशन जो है वो 24 घंटे का टाइम देता उन्हें, और यानी ये जो मौजूदा हुकूमत है केयर टेकर गवर्नमेंट और उसके जो सेक्रेटरी एस्टैब्लिशमेंट है उनको 24 घंटे का टाइम दिया जाता है और उनसे ये बात कही जाती है कि जनाब 24 घंटे के अंदर अंदर आप ये जो दूसरा पैनल है ये बनाएं, यानी आईजी इस्लामाबाद और डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद इनके मुतबादल का एक पैनल बनाएं और फिर वो हमें भेजें, हम उसकी मंजूरी दे के यहाँ पर जो है वो नया बंदा लगाते हैं। अदरवाइज फिर जो ये कंटेम्प्ट की कार्रवाई है ये आगे बढ़ेगी। सेक्रेटरी दाखिला सेक्रेटरी एस्टैब्लिशमेंट के साथ साथ प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू द प्राइम मिनिस्टर, और प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू द प्राइम मिनिस्टर का मतलब यही होता है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, इनके खिलाफ कंटेम्प्ट की कार्रवाई का आगाज हो जाएगा। ना सिर्फ ये बल्कि अहद चीमा के मामले में भी यही सिचुएशन है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उनको हटाने का ऑर्डर दिया। तो आपको पता है हटाने का ऑर्डर अहद चीमा को किस वजह से दिया गया था? एक तो ये कि वो पिछली हुकूमत के अंदर वजीर थे, फवाद हसन फवाद साहब पिछली गवर्नमेंट के अंदर उनके पास कोई ओहदा नहीं था, लेकिन इसके बावजूद उनके ऊपर भी एतराज़ात मौजूद थे और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अभी उनके हवाले से फैसला करना है कि वो वजीर बराए निजकारी के तौर पर काम करेंगे या नहीं करेंगे। आज चीमा साहब तो चूंकि मामले खुसूसी थे शहबाज शरीफ साहब के, लिहाजा उनके ऊपर तो एतराज़ात उठने थे और एतराज़ात उठे भी। दूसरी वजह यह है कि कवायद के मुताबिक जो काबीना का रुकन होता है, मुशीर है, मुअव्विन खुसूसी है, वजीर ममलिकत है, उनके लिए ज़रूरी है कि वो काबीना में आने के बाद अपने जो असासाजात हैं, आमदनी अखराजात असासाजात, उनके जो गोशवारे हैं या उनकी जो तफसीलात है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने रखें कि जनाब मेरी ये आमदनी है, ये मेरे अखराजात हैं, ये मेरे असासे हैं, ये असासे मैंने फ़लाँ दौर में बनाए, ये मेरे मरूसी असासे हैं, ये मेरी जद्दी असासे हैं वगैरह वगैरह। वो पूरी तफसीलात उन्होंने वहां पर बतानी होती है और उसकी वैल्यू बतानी होती है। 6 माह गुजर गए निगरान हुकूमत को, 6 माह गुजरने के बावजूद अहद चीमा साहब को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मुतद्दद नोटिस मिले, लेकिन इसके बावजूद अहद चीमा साहब ने आज तक, इस लम्हे तक वो हटाए जा रहे हैं, बरतरफ किए जा रहे हैं, लेकिन अभी तक उन्होंने अपने असासों की तफसीलात इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने नहीं रखी। क्यों? इसका मतलब यह है कि वो उनके जो असासों की तफसीलात हैं उसके अंदर कुछ ऐसी हैंकी पहंकी है जिसको वो बचाना चाहते हैं। क्योंकि ये खबर जिसका स्क्रीनशॉट आप अपने जो है स्क्रीन पर देख सकते हैं, इसके अंदर अहद चीमा साहब के खिलाफ जो रेफरेंस फाइल किए गए थे आमदनी से जायद असासे बनाने के इल्जाम के तहत,
وہ اس کے فیصلے کا جو ہے نا عکس وہ یہاں پر آپ کو نظر آ رہا ہے. وہ خبر جو اخبار میں چھپی تھی اس خبر کے مطابق یہ بات یہاں پر بڑی وضاحت کے ساتھ لکھی گئی ہے کہ حکومت چونکہ اس مقدمے کو چلانے میں انٹرسٹ نہیں رکھتی لہٰذا یہ مقدمہ واپس لیا جا رہا ہے. اور اس وقت حکومت کس کی تھی؟ اس وقت حکومت شہباز شریف صاحب کی تھی. لہذا شہباز شریف صاحب نے احد چیمہ صاحب کو بچانے کے لیے آؤٹ آف دی وے جا کر یہ جو مقدمہ ہے اس کو خاموشی سے واپس لیا، یہ کہتے ہوئے کہ جناب ہم اس مقدمے کو نہیں چلانا چاہتے. ایسا نہیں ہے کہ احد چیمہ صاحب میرٹ پر بری ہوں، انہوں نے عدالت کے اندر یہ بات اسٹیبلش کی ہو کہ جناب یہ جو اثاثے ہیں یہ میری جائز آمدنی سے بنے ہیں یا یہ میرے جدی پشتی اثاثہ جات ہیں جن کو مجھے وراثت میں ملے ہیں اور میں اس کو کنٹینیو کر رہا ہوں، اور یا ان میرے پاس جدی پشتی اثاثوں کی وجہ سے یا وہاں سے ہونے والے پروفٹ کی وجہ سے میں نے یہ اضافی اثاثہ جات بنائے ہیں. اس طرح کی کوئی چیز احد چیمہ صاحب کی طرف سے اپنے اس مقدمے کے ریکارڈ پر موجود نہیں ہے. لہذا یہ بات اپنی جگہ پر اس کے اوپر بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ یہ جو گورنمنٹ ہے یہ آؤٹ آف دی وے جا کر احد چیمہ صاحب کو کیوں سپورٹ کری ہے. اب احد چیمہ صاحب کو برطرف نہ کرنا یہ بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان کے واضح احکامات کی خلاف ورزی ہے اور اس کے اوپر بھی کنٹمپٹ کی کارروائی چل رہی ہے. 2 افسران کے پاس پتہ نہیں ایسی کون سی گدڑ سنگھی ہے کہ ان کے بغیر پاکستان کا نظام حکومت اور وفاق کا نظام حکومت اور فیڈرل ٹیریٹری کا نظام حکومت نہیں چل سکتا. یہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہے کہ جناب یہ جو آئی جی اسلام آباد سے ان کے آنے سے پہلے بھی یہاں پہ کوئی آئی جی تھا، اگر اس کے دور میں اسلام آباد کا نظام چلتا رہا ہے تو یہ جو ناصر اکبر خان ہے یا اکبر ناصر خان صاحب ہے ان کے جانے کے بعد بھی جو کوئی نہ کوئی آئی جی آئے گا اور وہ نظام چلا لے گا. اسی طریقے سے یہ جو ڈپٹی کمشنر ہیں ان کے آنے سے پہلے بھی یہاں پہ کوئی ڈپٹی کمشنر تھا اور ان کے جانے کے بعد بھی یہاں پہ کسی نے ڈپٹی کمشنر آنا ہے. یہ جو عہدے ہیں یہ کسی فرد کی ملکیت نہیں ہوتے، یہ ریاست کی ملکیت ہوتے ہیں اور ریاست نے ان کے اوپر افسران کو تعینات کر کے اپنے نظام کو چلانا ہے. اب اگر آپ نے الیکشن کرانے ہیں اور کم از کم آپ نے یہ تاثر دینا ہے کہ جناب ہم نے الیکشن فری اینڈ فیئر کرانے ہیں تب تو اس کے لیے یہ تھوڑا بہت آپ کو کام دکھانا پڑے گا، ادروائز یہ صورتحال خراب ہے. اب جہاں پر اسٹیبلشمنٹ کی بات آتی ہے، جس طرح میں نے آپ سے کہا موجودہ صورتحال میں اسٹیبلشمنٹ کے لیے یہ جو سسٹم اس وقت چل رہا ہے اس کو مینٹین رکھنا بہت زیادہ ضروری ہے اور شاید یہی وجہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے اہم ترین عہدیداروں کے وطن واپسی کے بعد یہ بات بہت ہی زیادہ کلیئرٹی کے ساتھ سامنے آ رہی ہے کہ وہ اپنی جو لائن اور لینتھ ہے اس کو چھیڑنے کے لیے کسی بھی صورت تیار نہیں ہے، کیونکہ اس وقت کوئی مانے یا نہ مانے مگر یہ سچ ہے کہ ریاست کو سیاست سے زیادہ معیشت کی فکر ہے. اسٹیبلشمنٹ کو بجائے اس کے کہ الیکشن ہوں صاف ہوں شفاف ہوں اس سے زیادہ فکر ہے کہ معیشت کو مینٹین رکھا جائے. اور یہ گزشتہ 48 گھنٹے کے دوران یا 72 گھنٹوں کے دوران جس طریقے سے پولیٹیکل ہڑبونگ مچا تھا، بمپ آئے تھے، ایک مرتبہ پھر اس بات کا تاثر مل رہا تھا جیسے سیاست کے اندر کوئی خوفناک قسم کا ہنگامہ ہونے جا رہا ہے. کاغذات نامزدگی کے اجرا کے دوران اور ان کی وصولی کے دوران جس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کے ٹرولز نے کیمپین چلائی تھی، پروپیگنڈا کیمپین چلائی تھی کہ جناب یہ دیکھیں ہمارے کا ہم تو لٹے گئے، ایسی تو لٹے گئے جے، وہ بالکل اس سے برعکس نتیجہ نکلا. سب سامنے آیا کہ جناب یہ سب کچھ انہوں نے جو بولا یہ جھوٹ تھا، لیکن اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ آج شام تک یہ جو ہے پاکستان سٹاک ایکسچینج یہ 1500 پوائنٹ کا ڈپ آیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو انویسٹرز ہیں ان کو یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ یار موجودہ حالات کے اندر پاکستان میں سیاسی عدم توازن اور سیاسی عدم استحکام یہ انتخابات سے پہلے بڑھنے کا امکان ہے، کیونکہ اس وقت تک ابھی تک پوزیشن جو ہے وہ کلیئرٹی کے ساتھ سامنے نہیں آ سکی. لہٰذا یہ ٹائم سٹاک مارکیٹ کے اندر یا پاکستان کی مارکیٹ کے اندر انویسٹمنٹ کا نہیں ہے، خاموش ہو کے بیٹھ کر اپنے سرمایہ کو بچانے کا یا سرمایہ کو محفوظ رکھنے کا ہے، جس کے نتیجے میں یہ جو سٹاک مارکیٹ کے اندر ریکارڈ کمی آئی ہے. آج پہلے سیشن کے اندر تقریباً 1500 پوائنٹ کی کمی آئی ہے. تو یہ بہت ہی زیادہ اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے دیکھیں یہ بڑی ایک سیدھی سی بات ہے، لاجیکل بات ہے. جب سب سے پہلے بینظیر بھٹو صاحبہ کو 18 مہینے کے بعد نکالا گیا تو اس وجہ سے نہیں نکالا گیا تھا کہ بینظیر بھٹو کو واپس لے کے آنا ہے. اس کے بعد نواز شریف آئے تھے، پھر جب نواز شریف کو نکالا گیا تھا پھر بینظیر آئی تھی، پھر جب بینظیر کو نکالا گیا تھا پھر نواز شریف آیا تھا، پھر نواز شریف کو نکالنے کے لیے مشرف کو خود کو کرنا پڑا تھا.
پھر یہ ایک چین ہے جو چلتی ہے، جس کو نکالا جاتا ہے اس کو لانے کے لیے نہیں نکالا جاتا۔ اب اگر عمران خان کو نکالا گیا ہے تو اس وجہ سے نہیں نکالا گیا کہ جناب اس کے لیے راستوں کو دوبارہ ہموار کرنا ہے، اس کو لیول پلینگ فیلڈ دینی ہے۔ البتہ جو آئی واش ماضی کے اندر ہمیں نظر آتے تھے، جو ہمیں فریب نظر آتا تھا، جو ہمیں دھوکے نظر آتے تھے، اس مرتبہ وہ دھوکے نہیں ہے، سب کچھ ہماری آنکھوں کے سامنے ہو رہا ہے، ننگا چٹا ہو رہا ہے، کھل کھلا کے ہو رہا ہے، کوئی ول فریب اس کے اندر نظر نہیں آ رہا۔ لہٰذا ہم بہت کھل ڈل کے یہ بات کرتے ہیں بعض دفعہ کہ جناب یہ جو لیول پلینگ فیلڈ ہے یہ اس وقت پی ٹی آئی کے لیے نہیں ہے۔ البتہ یہ بات اپنی جگہ پر موجود ہے کہ جو لوگ اسٹیبلشمنٹ کی پراکسی بنتے ہیں ان کے ساتھ ہمیشہ ایسا ہی ہوتا ہے۔ ان کو جو عوام کی طاقت اس وقت یاد آتی ہے جب وہ عوام سے دور ہوتے ہیں یا اسٹیبلشمنٹ کی چھڑی کے جو ہے نا سرکل میں آ جاتے ہیں جہاں پہ چھڑی لگنے کا امکان ہوتا ہے، لہذا اس وقت ان کو عوام کی یاد آتی ہے۔ لیکن جیسے ہی اسٹیبلشمنٹ سے وہ ایک مرتبہ پھر دوبارہ بغل گیر ہو جاتے ہیں، وہ لوگوں سے کہتے ہیں تو کون، نگلت ہوں، اور یہی صورتحال ہمیں اس وقت نظر آ رہی ہے۔ ادروائز نگران حکومت کی کیا مجال کہ وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے دی جانے والی ڈائریکشن سے جو ہے وہ پہلو طئی کر سکے، اس کو نظر انداز کر سکے۔ اب یہ والا معجزہ بھی ہم نے دیکھا کہ جناب نگران حکومت الیکشن کمیشن آف کو پاکستان سے کریے جناب آپ اپنے فیصلے پر نظر ثانی کریں، ہم نے یہ افسر نہیں چھوڑنے، اور ان افسروں کے پیچھے کس کی طاقت ہے یہ اب سب کو معلوم ہے، یہ ایک اوپن سیکرٹ ہے، کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور الیکشن کمیشن یہ دونوں ایک اس صورتحال میں صرف دو افسروں کے لیے آمنے سامنے ہیں، اور دیکھنا یہ ہے کہ اب اس نئی جو جدوجہد ہے یا جو نئی کھینچا تانی ہے اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے۔ اپنی رائے کو ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ، اللہ حافظ۔